औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहो दोस्तों, मेरी आपके लिए हर वक्त दुआ है कि सदा खुश रहो। दोस्तों, आज मैं आपको एक तिलाक का ऐसा नुस्खा बता रहा हूँ। जैसे कि हमें कुछ लोग मैसेज करते हैं कि हकीम साहब, हमने बड़े बड़े हकीमों से तिला लिए, हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो क्या नफ्स मोटा हो सकता है? क्या फिर सवाल करते हैं कि ये लंबाई हो सकती है, क्या ये टेढ़ापन है, ये सीधा हो सकता है? तो हाँ मेरे भाई, अगर आप इलाज करोगे तो हो सकता है। और ये उन लोगों के लिए नुस्खा है जो मेरे दोस्त हकीमों से थक हार गए हैं। आप कहते हैं जी हकीम साहब, अब तो दिल ही नहीं करता दवाई खाने को, या दिल नहीं करता दवाई लेने को। तो मेरे भाई, आप बिला शक किसी हकीम के पास ना जाएं। अगर आपको ये मसला है कि आपका नफ्स पतला है, आपका नफ्स छोटा है, आगे मोटा पीछे बारीक है, इंतशारी नहीं होती, तो यह टेढ़ापन है, आपने मुश्तज़नी की है, लौंडेबाजी की है, गलत कार्यों की वजह से अगर आपका नफ्स टेढ़ा हो गया है, तो मेरे इस नुस्खे को आप, इस तिला को आप इस्तेमाल करें। सिर्फ 2-4 दिन आपको ऐसा रिज़ल्ट मिलेगा कि टेढ़ा नफ्स सीधा हो जाएगा, पतला है तब मोटा हो जाएगा, और इसमें लंबाई भी बढ़ सकती है। उसमें यही है कि कुछ अरसा आप इसको इस्तेमाल करें। अगर मेरे भाई कोई शादीशुदा है, बीवी के पास जाता है, इंतशार कम होती है, गोलियां खा खा के अपना वक्त, अपना टाइम, अपनी तबीयत को उसने बिगाड़ दिया है, तो वो भी इस अगर तिलाक इस्तेमाल करेगा तो उसके जो नफ्स के पट्टे हैं, ताकत आ जाएगी, उनके अंदर ऐसी शहवत पैदा होगी। जब भी आप औरत के साथ बैठोगे या कोई आपके सामने कोई सेक्स की बात करेगा, तो उसी वक़्त आपको इंतशार होगा। चाहे मेरे इस नुस्खे को 60 साल का बंदा भी इस्तेमाल करे, जब भी उसके अंदर ऐसी शहवत पैदा होगी कि जब भी वो सेक्स की तरफ थोड़ी सी तवज्जो देगा, उसी वक़्त इंतशार हो जाएगा। ऐसा इंतशार जैसे जवानी में होता है, जैसे हमारे 16 साल 15 साल के बच्चे को होता है। मेरे भाई, इस तिला को आप इस्तेमाल करो। हकीमों के पास जाने से, पैसा ज़ाय करने से बचना चाहते हो तो मेरे इस तिला को बनाओ और इस्तेमाल करो। इंशाल्लाह आप ज़िंदगी में याद करोगे। तो तिला का तरीक़ाकार ये है कि आप 20, 40, 30 देसी अंडे ले लें, उनको उबालें। जब वो उबल जाएं, उनको तोड़कर उनके छिलके अलग कर दें। अंडे की जो सफ़ेदी है वो अलग रख दें। ऐसे 2 बर्तन हों, एक लोहे की कढ़ाई हो, उस लोहे की कढ़ाई में, या आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो कोई ऐसा स्टील का बर्तन हो जिसके अंदर जर्दियाँ आप अलग रखते जाएं और उनकी जो सफ़ेदी है वो अलग रखते जाएं। जब वो जर्दियाँ हैं उनको आपने नीमी आग के ऊपर रख दें। उस लोहे की कढ़ाई है तो उसमें डाल कर रख दें, या फिर कोई बर्तन ऐसे कढ़ाई की तरह स्टील का है तो उसमें रख दें। और ऊपर आपने सिर्फ गरम चम्मच के साथ उसको ऐसे दबाते जाना है, क्योंकि हमने इनका रोगन निकालना है। एक तरफ ऊंचा होगा, एक तरफ नीचा रखो बर्तन का, तो इसका जो कतरा कतरा आयल निकलेगा उन जर्दियों से, वो आपने इकट्ठा करना है। हत्ता के 40 जर्दियों में से आपने आयल निकालना है। तो नुस्खे की मिकदार ये है कि अगर आपने आयल 20 ग्राम मिसाल के तौर पर निकाल लिया है, तो उसको आपने एक खरल में डालें, जो खरल प्याले का होता है। जैसे कि ये ऐसा खरल है,
اس میں آپ نے ڈال کر اس روغن کو 20 گرام مثال کے طور پہ روغن بیضہ مرغ زردیوں کا ہم نے روغن اکٹھا کیا 20 گرام ڈال دیں. اس میں پھر آپ نے 10 گرام چھوٹی شہد ڈالنی ہے اور آکھ کا دودھ وہ بھی آپ نے 10 گرام، زیادہ نہیں. یہ چیزیں وزن کر کے آپ نے لینی ہے. یہ اب اس میں ڈال دی، یہ 40 گرام وزن ہو گیا. اس کو آپ نے صرف 4 گھنٹے کھرلائی کرنا ہے. کھرلائی تو مراد یہ ہے کہ ایسے ایسے صرف رگڑنا ہے، صرف 4 گھنٹے. چاہے آپ 4 گھنٹے 4 دنوں میں کر دیں، چاہے 4 گھنٹے آپ 8 دنوں میں کر دیں، آدھا گھنٹہ روز. اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ کے پاس ٹائم ہے تو 1 گھنٹہ کر لیں. 4 گھنٹے فل کھرلائی کرنی ہے. اس کے بعد آپ کی یہ تلاہ تیار ہو گیا ہے. آپ نے کرنا کیا ہے، اس کا استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ جو سفید چنا ہوتا ہے اس کی مقدار آپ نے ایسے یہ ملم اٹھا لینی ہے. نفس کو آگے کا حصہ چھوڑ کر اس کی دونوں طرف، اوپر سائڈیں دونوں، جس طرف جھکاؤ ہے، جہاں پتلا پن ہے، جہاں موٹائی نہیں ہے، جہاں ٹیڑھا پن ہے، اس جگہ پر صرف 2 منٹ آپ نے ہلکے ہاتھ سے مساج کرنا ہے. مساج کرنے کے بعد آپ کے پاس ایک روئی ہو، آپ کے پاس نرم کپڑا پڑا ہو، اس کے ساتھ آپ نے بس اس دوائی کو پوچھ لینا ہے، صاف کر لینا ہے. دوائی وہاں پر لگی رہی تو وہاں پہ چھالا بن جائے گا، زخم ہو جائے گا. اس چیز سے ذرا آپ نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ دوائی کو آپ نے صرف صاف کر لینا ہے. یہ ہے طریقہ کار. آپ پھر سو جائیں. صبح جب اٹھیں تو نیم گرم پانی کے ساتھ صرف صابن کے ساتھ دھو لیا کریں. میرے بھائی، یہ 10 دن آپ اس کو استعمال کرو گے، آپ کے پرانے سے پرانا بھی یہ نفس کا مرض ہے، پتلا پن، ٹیڑھا پن، آپ کے تمام امراض کے لیے ایک ہی نسخہ بہت ہے. اگر آپ اس کو بنا لو، زندگی میں یاد کرو گے. اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو ہمارے پاس بنا بنایا موجود ہوتا ہے، وہ بھی آپ لے سکتے ہیں. اگر پیسہ نہیں ضائع کرنا چاہتے، پیسہ آپ کنجوس قسم کے ہمارے طبیعت کے ہمارے دوست ہوتے ہیں، اللہ ان کو صحت دے، تو یہ نسخہ ہے، آپ خود بنائیں، دوستوں کو بنوائیں، دوستوں کو بھی دیں. تو انشاءاللہ اس نسخے کی محنت، اگر آپ کو رزلٹ نہ ملے، اس کا خرچہ، اس کی محنت کہ میں دینے کو تیار ہوں. تو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. تب تک میرے بھائی، اللہ حافظ.